बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब के मुतालिक इंतहाई अहम खबर कि वो वतन वापस आने का फ़ैसला कर चुके हैं और उनकी वतन वापसी में जो सबसे बड़ी रुकावट है, अब वो रुकावट को भी दूर करने का फ़ैसला कर लिया गया है और पाकिस्तान के अंदर किसी स्टेक होल्डर को उस रुकावट को दूर करने में कोई एतराज़ नहीं है। ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कोई एतराज़ है, ना इमरान खान साहब को कोई एतराज़ है और ना ही मुक़्तदर हलकों को कोई एतराज़ है। ये एतराज़ कैसे ख़त्म हुआ, इसके पीछे कहानी क्या है, इमरान खान साहब कैसे इस सारे मामले के अंदर खामोश रहेंगे और वो इस सारे मामले के बेनिफिशरी भी हो सकते हैं। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी कोई एतराज़ नहीं होगा, वो कैसे नहीं होगा ये भी मैं आपको बताता हूँ, और मुक़्तदर हलकों को भी कैसे कोई एतराज़ नहीं होगा ये भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नवाज शरीफ साहब को मुल्क से बाहर भेजने वाले भी इमरान खान साहब थे और नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए जो साजगार माहौल बनने जा रहा है उसके अंदर भी इमरान खान साहब की तरफ से खामोश हमायत हासिल है। पार्लियामेंट ने यह फैसला कर लिया है कि कानून साजी के ज़रिए से नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली को ख़त्म किया जाएगा और उसकी मुद्दत का तयन किया जाएगा। 5 साल के लिए ये मुद्दत हो सकती है, लेकिन ये सवाल यहाँ पर जन्म लेता है कि नवाज शरीफ साहब ताहयात नाअहल कैसे हुए थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 13 अप्रैल 2018 को एक फ़ैसला दिया था और उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब साकिब निसार साहब की सरबराही के अंदर ये बेंच था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 62 और 63 की जो इंटरप्रिटेशन की थी उस इंटरप्रिटेशन के अंदर नवाज शरीफ साहब को लाइफ टाइम डिसक्वालीफाई कर दिया था। अब ये इंटरप्रिटेशन थी, लेकिन कानून इसके मुतल्लिक खामोश है। कानून के अंदर मुद्दत का तयन मौजूद नहीं है। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंटरप्रिटेशन करनी होती है तो उन्होंने इसकी इंटरप्रिटेशन उस वक्त ये की थी कि ये ताहयात नाअहली होगी, लेकिन इस ताहयात नाअहली के ऊपर बेशुमार सवालात भी उठे थे, लेकिन उसके बाद बेशुमार सियासतदान भी इस शिकंजे के अंदर आए, जिसके अंदर प्रोमिनेंटली जहांगीर तरीन साहब का नाम है, फैसल वावड़ा साहब का नाम है। अब ये लोग डिसक्वालीफाई हैं और ये लोग इस वजह से डिसक्वालीफाई हैं और परमानेंटली डिसक्वालीफाई हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो एक फ़ैसला उनके सामने है और उसकी इंटरप्रिटेशन मौजूद है जो कि नवाज शरीफ साहब को नाअहल करने के लिए इस्तेमाल की गई थी। अब सवाल यहाँ पर यह जन्म लेता है कि अब ऐसी कौन सी कानूनी ज़रूरत पेश आ चुकी है कि नवाज शरीफ साहब की इस ताहयात नाअहली को ख़त्म किया जा रहा है और इसमें फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी कोई एतराज़ नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सदर पाकिस्तान ने ये जब अदम एतमाद की तहरीक जमा हो रही थी और उसके बाद के जो दिन थे उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सदर पाकिस्तान ने 4 सवालात किए थे और उन 4 सवालात के अंदर आर्टिकल 62 और 63 के तहत जो नाअहली की मुद्दत का तयन था इसका सवाल भी किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त उन सवालात के जवाब भी दिए और उनमें जो मुद्दत का तयन का सवाल था ये उन्होंने पार्लियामेंट की तरफ रेफ़र कर दिया और कहा कि पार्लियामेंट से जाएं और पूछें, पार्लियामेंट इस पे कानून साजी करे और पार्लियामेंट ही ये तय करे कि ये नाअहली की मुद्दत क्या होगी। अब एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो नवाज शरीफ साहब के केस को लेकर के उसकी इंटरप्रिटेशन थी और उसका फैसला था कि ये लाइफ टाइम है, और दूसरी तरफ सदर पाकिस्तान ने अब इस वक्त अब आकर जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के सामने ये 4 सवालात रखे, तो इस वक्त के चीफ जस्टिस ने ये पार्लियामेंट के लिए सवाल छोड़ दिया कि पार्लियामेंट इस मामले को तय करे। अब कानूनी तौर पर ये जब मामला पार्लियामेंट ने के लिए जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट से ये रेफ़र हो चुका है, तो पार्लियामेंट जब ये तय करेगी तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी कोई एतराज़ नहीं होगा। अब जब ये पार्लियामेंट तय करने जा रही है तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी कौन होगा? इसके सबसे बड़े बेनिफिशरी तो नवाज शरीफ साहब खुद होंगे, लेकिन इसके साथ साथ इसके बेनिफिशरी वो दीगर सियासतदान भी होंगे, वो चाहे किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हों, चाहे वो जहांगीर तरीन साहब की सूरत में हो, फैसल वावड़ा साहब की सूरत में हो, या फिर उसके अंदर आने वाले दिनों के अंदर मुमकिन तौर पर इमरान खान साहब भी फॉल कर सकते हैं। इमरान खान साहब के ऊपर भी नाअहली की तलवार लटक रही है। जो पीडीएम ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास जो रेफरेंस भेजा है उसके अंदर उन्होंने जो प्ली ली है वो ये है कि इमरान खान साहब ने तोशा खाना से मुतल्लिक जो तहाइफ थे उनको अपने सालाना गोशवारों के अंदर ज़ाहिर नहीं किया, लिहाजा इमरान खान साहब सादिक और अमीन नहीं रहे,
ان کو آرٹیکل 62 اور 63 کی روشنی میں نااہل قرار دیا جائے۔ اب یہ نااہلی کی تلوار جو ہے وہ عمران خان صاحب کے اوپر بھی لٹک رہی ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو ممکنہ فیصلہ ہے وہ بھی ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے یہاں پر یہ غلطی ہو چکی ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نواز شریف صاحب اگر 5 سال کی مدت طے ہو جاتی ہے اور وہ ڈسکوالیفائی جو ہوئے تھے لائف ٹائم کے لیے وہ 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، تو 2023 کے الیکشن میں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی 5 سال کی مدت مکمل ہو چکی ہوگی اور وہ سیاست کے اندر واپس ایکٹیو ہو جائیں گے۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نواز شریف صاحب کے اس معاملے کو لے کر کے پارلیمنٹ میں جو قانون سازی ہونے جا رہی ہے اس میں عمران خان کو اعتراض کیوں نہیں ہے؟ عمران خان کو اسی لیے اعتراض نہیں ہے کیونکہ انہیں بھی نظر آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی بھی نااہلی ہو جائے، کیونکہ وہ ایک غلطی سرزد کر چکے ہیں اور وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اس کا فیصلہ آئے گا۔ اب جب وہ فیصلہ آئے گا عمران خان نااہل ہوں گے تو عین ممکن ہے کہ وہ پھر جب نااہلی کا تعین ہو جائے گا تو وہ لائف ٹائم چونکہ نہیں ہوگی اور وہ 5 سال کے لیے ہوگی تو عمران خان بھی اس کے بینیفیشری ہوں گے۔ اب جب عمران خان اس ساری صورتحال کے بینیفیشری ہو سکتے ہیں تو عمران خان اب اس وقت آ کر کے خاموش حمایت کر رہے ہیں کہ اگر پارلیمنٹ اس اعتبار سے کوئی تعین کر دیتی ہے، مدت کا تعین کر دیتی ہے تو انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے اور مقتدر حلقوں کو بھی اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ جب مقتدر حلقوں کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا تو یقیناً پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وطن واپس آ جائیں گے اور ان کے جو پیچھے معاملات رہ جائیں گے وہ تمام معاملات رہ جائیں گے جو ان کے کیسز اس وقت مختلف عدالتوں کے اندر پینڈنگ ہیں اور وہ ان کے اندر مفرور بھی ہیں، ان معاملات کو پھر آ کر وہ سورٹ آؤٹ کریں گے۔ سیاست کے لیے ان کے راستے ہموار ہو چکے ہوں گے اور یہ موجودہ پارلیمنٹ جو ہے یہ کرنے جا رہی ہے، اور موجودہ پارلیمنٹ جب یہ طے کر لے گی تو نواز شریف صاحب پھر شاید اگلی فلائٹ لے کر پاکستان واپس پہنچ جائیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس سارے معاملے میں یہ جو آرٹیکل 62 اور 63 ہے، اس سارے معاملے کے اندر صرف سیاستدانوں کو ہی خدشات نہیں تھے، اس کے متعلق سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو بھی اعتراضات تھے، اس کے متعلق دیگر این جی اوز کو بھی اعتراضات تھے، سول سوسائٹی کو بھی اعتراضات تھے، اور ایون خود ججز صاحبان کے اندر ایک واضح تقسیم ہمیں نظر آتی ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے 1988 کے اندر اس آرٹیکل 62 اور 63 کے متعلق ایک آرٹیکل لکھا تھا اور اس میں انہوں نے اس کو کہا تھا کہ یہ ان ریئلسٹک ہے، ill defined ہے، اور اس کے بعد پھر جب وہ اس کے متعلق یہ رائے رکھتے ہیں، مختلف جج صاحبان اور بھی اس کے متعلق رائے رکھتے ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی اس کے متعلق لکھ چکی ہے کہ یہ تاحیات نااہلی کا جو معاملہ ہے اس کو فوری طور پر ختم کیا جائے، اس کو وہ چیلنج کر چکی ہے۔ تو اس معاملے کو لے کر کے اب صرف ایک سادہ قانون بنے گا جس کے لیے جو ہے وہ 2/3 میجورٹی کی ضرورت نہیں ہوگی، سمپل میجورٹی سے یہ قانون بن جائے گا، اور جب یہ قانون بن جائے گا تو پھر یہ تمام جو بینیفیشریز ہیں ان میں نواز شریف صاحب اب ہیں، اس کے بعد فیصل واوڈا صاحب ہوں گے، اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب ہوں گے، اس کے علاوہ چند ایک اور سیاستدان ہیں جو نااہل ہوئے ہیں وہ بھی اس کے بینیفیشری ہو جائیں گے، اور پھر آنے والے دنوں کے اندر عمران خان صاحب بھی ممکنہ طور پر اس کے بینیفیشری ہو جائیں گے، اور جو ان کے اوپر جو اس وقت نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے وہ اس سارے معاملے کو فورسی کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور بڑی گہری نظر سے دیکھ رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو فوری طور پر جو ہے وہ واقعی ہونا چاہیے۔ تو مختصر یہ ہے تمام کہانی کا کہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، پارلیمنٹ میں ایک قانون سازی ہوگی اور اس پارلیمنٹ میں قانون سازی کے ذریعے نواز شریف صاحب کے اوپر سے تاحیات نااہلی جو تاحیات نااہلی ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے اختتام کے صورت کے اندر نواز شریف صاحب پاکستان کی سیاست کے اندر ایکٹیولی نظر آئیں گے۔ لیکن اس میں جو بظاہر مسئلہ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے بعد کی واپسی کے بعد عمران خان صاحب ممکنہ طور پر اگلے 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، تو اگر وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں تو پھر وہ 5 سال کے لیے ہوں گے، تاحیات نہیں ہوں گے۔ آپ کو میں یہاں سے رپورٹ کر رہا تھا، آپ کو مزید بھی صورتحال اور چیزوں سے آگاہ کرتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔